बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं और सिर्फ तेरे से मदद मांगते हैं। मेरे पाकिस्तानियों, आज मैंने आपसे बड़ी अहम बात करनी है अपने मुल्क के मुस्तकबिल के लिए, और मैंने ये फैसला किया कि ये मैं लाइव करूँगा। ये रिकॉर्डेड नहीं है, ये आपके पास लाइव जाएगी बात। और उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान एक उस अंग्रेज़ी में कहते हैं डिफाइनिंग मोमेंट पे है, एक फैसला कुन वक्त पे है कि हमने दो रास्ते हमारे सामने हैं, हमने कौन सा रास्ता लेना है। लेकिन मैं चाहता हूं कि इससे पहले ये मैं जो अपनी आपसे दिल की आज बातें करूंगा, उससे पहले मैं सिर्फ अपनी कौम को बताना चाहता हूं कि मेरी तरह का आदमी पॉलिटिक्स में आया क्यों। क्योंकि आप अगर पॉलिटिशियंस की जिंदगी देखें तो उनको किसी को भी कोई पॉलिटिक्स से पहले नहीं जानता था। उनकी कोई बड़े कम ऐसे लोग हैं जिन्होंने जिंदगी में कोई चीज़ अचीव भी किया हो। कायदे आज़म मोहम्मद अली जनाब बहुत बड़े पॉलिटिशियन थे, लेकिन उन्होंने वो ऐसे थे कि सारे हिंदुस्तान के अंदर वो सबसे बड़े वकील समझे जाते थे। तो एक वो यानी उनकी हैसियत थी पॉलिटिक्स पे आने से पहले। लेकिन आप ज़्यादातर लोगों को देखें तो पॉलिटिक्स में तो से पहले कोई उनका नाम भी नहीं जानता था। तो मैं तो वो एक खुशकिस्मत इंसान, अल्लाह का खास शुक्र अदा करता हूँ कि मुझे तो उसने सब कुछ दे दिया था। यानी कोई भी शायद ही किसी को इतनी शोहरत मिले, जितना मेरी ज़िंदगी में ज़रूरत थी उतना पैसा मेरे पास था, सब कुछ था मेरे पास। यानी आज भी मुझे कोई किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह मुझे सब कुछ दे बैठा और मैं उसका बड़ा शुक्रगुजार हूँ। देखिए, मैं पाकिस्तान की पहली जनरेशन था। हम वो जनरेशन थे जो पहले आज़ाद पाकिस्तान में पैदा हुए थे। पाकिस्तान मेरे से सिर्फ 5 साल बड़ा है। तो मेरे माँ बाप जो थे, मैं बार बार लोगों को बताता हूँ, वो एक गुलामी के दौर में पैदा हुए थे, वो अंग्रेज़ के दौर में पैदा हुए थे। और मैं जब तक बड़ा होता रहा, क्योंकि उन्होंने पाकिस्तान मूवमेंट में शिरकत की थी, वो मुझे हमेशा ये एहसास दिलवाते थे कि तुम बड़े खुशकिस्मत हो, आज़ाद मुल्क में पैदा हुए हो। तुम्हें नहीं पता कि जो भी आप कर लें गुलामी क्या होती है, क्योंकि एक सत्ता से ऊपर आप जा ही नहीं सकते, क्योंकि उसके ऊपर आपके हुक्मरान बैठे हुए थे। तो एक बड़ा जो भी खुददार लोग थे उनको बड़ा बुरा लगता था ये जो अंग्रेज़ की गुलामी थी। तो हम बड़े हुए, मेरे बहनें और मैं, हमें याद है कि बचपन से ही बताया गया। तो जो ये खुददारी है ना, ये एक आज़ाद कौम की निशानी होती है। और जब मैंने पॉलिटिक्स शुरू किया, मैं आपको बताऊं पॉलिटिक्स में क्यों आया था। मैं इसलिए आया कि मैं एक तो पॉलिटिक्स का स्टूडेंट था, यूनिवर्सिटीज़ में मैंने पॉलिटिक्स पढ़ी हुई थी, पाकिस्तान की और दुनिया की पॉलिटिक्स के ऊपर मुझे पता था, तारीख का पता था। मैं इस नतीजे पे आया कि हमारा मुल्क कभी भी वो मुल्क बन नहीं सकता जो ख्वाब थी इल्हामा इकबाल की, और जो कायदे आज़म जैसा लीडर, यानी जिस तरह उन्होंने जद्दोजहद की इस ख्वाब के लिए कि पता था कि उन्होंने जिंदा नहीं ज़्यादा देर रहना। और अगर आप उनकी तारीफ पढ़ें कि जिस तरह उन्होंने केस लड़ा पाकिस्तान का बीमारी की हालात में, तो ये हमारे ये फाउंडिंग फादर्स थे। तो जो पाकिस्तान का मकसद था वो तो एक बड़ा अजीम मकसद था कि हमने एक इस्लामी फलाई रियासत बनना था। ये हमारी करारदाद पाकिस्तान में ये लिखा हुआ है हमारे फाउंडिंग फादर्स का कि हमने एक, जब हम कहते हैं इस्लामी फलाई रियासत, तो ये सीधा चला जाता है मदीना की रियासत पे, क्योंकि हमेशा मुसलमान उसको मॉडल समझते अपना। जो सुनहरी दौर इस्लाम का है वो मदीना की रियासत थी। तो जब मैंने 25 साल पहले पॉलिटिक्स शुरू की तो मैंने अपनी जो हमारे मैनिफेस्टो थे उसमें 3 चीज़ें रखी। इंसाफ, और इंसाफ फिर मैं क्वालिफाई कर दूं, इंसाफ होता यह है कि ताकतवर और कमज़ोर के लिए एक कानून होता है। और जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि तुम्हारे से पहले बड़ी कौमें तबाह हुई, जिधर ताकतवर चोरी करे तो उसको सजा ना मिले और सिर्फ कमज़ोर चोर, छोटा चोर जेल में जाए। उन्होंने कहा कौमें तबाह हो जाती हैं। तो जैसा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने कहा था कि कुफर का निज़ाम चल जाएगा लेकिन जुल्म और इंसाफी का निज़ाम नहीं चल सकता। तो ये बेसिस है एक इंसाफ, और दूसरा इंसानियत, रहम होता है एक इस्लामी रियासत में, जो कि मदीना की रियासत में पहली फलाई रियासत बनाई गई थी, जो मैं बार बार लोगों को कहता हूँ। तो ये मेरे 2 एम्स थे। और तीसरा था खुददारी। एक मुसलमान कौम गुलाम कौम नहीं बन सकती। जिस कौम का नारा था पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह का तो मतलब ही है कि सिवाय अल्लाह के आप किसी के सामने नहीं झुकते। वो शिर्क है। सबसे बुरी चीज अल्लाह को लगती है कि जब आप किसी को भी अल्लाह की जगह पे रखते हैं। तो ये गुलामी जो होती है, ये जब आप किसी की भी पैसे की गुलामी, खौफ की गुलामी, ये सब शिर्क है, क्योंकि ला इलाहा इल्लल्लाह इंसान को आजाद करता है। ये 3 थे मेरे आज से 25 साल पहले। आप देखें कि मैं मैनिफेस्टो में ये 3 चीजें लिखी थी। मुझे लोग कहते हैं इमरान साहब आप इस्लाम का नाम इस्तेमाल करते हैं। मैं अगर मेरे में अल्लाह ईमान ना डालता, मैं पॉलिटिक्स में क्यों आता। जिस आदमी के पास सब कुछ है, मुझे ये बताएं, वो अपनी जिंदगी के 22 साल खर्च करेगा एक स्ट्रगल में, और 14 साल तो थोड़े से लोगों के साथ था, 14 साल तो मजाक उड़ता था मेरा। तो मैं क्यों पॉलिटिक्स में इतनी देर कोशिश की, जिसके पास सब कुछ था। मुझे इतने लोगों ने कहा कि इमरान साहब आपको जरूरत क्या थी पॉलिटिक्स की। मैं सच आपको बता रहा हूँ, बार बार मुझे लोग कहते हैं आपको पॉलिटिक्स में आने की क्या जरूरत थी। यानी सिर्फ आपको जरूरत ही हो तो आप पॉलिटिक्स में आए, आपको नजरिए के लिए ना आए, कोई आपकी बड़ी एम्बिशन ना हो। मैं अपने सारे जो, और खास तौर पे मैं चाहता हूँ मेरे जो नौजवान है वो आज मेरा बड़ा गौर से सुने जो मैंने आपसे बात करनी है। देखिए, एक मौलाना रूमी की एक सेइंग है,
मौलाना रूमी कहते हैं कि जब अल्लाह ने आपको पर दिए हैं तो आप क्यों चूंटियों की तरह जमीन पर रींग रहे हैं? इसका मतलब यह है कि अल्लाह ने हमें अशरफुल मखलूकात बनाया, सबसे बड़ी मखलूक, फरिश्तों से ऊपर दर्जा दिया हमें। फरिश्तों को का इंसान के सामने झुको, और शैतान को इसलिए निकाला गया, वो इबादत बड़ी करता था, उसने उनका हुक्म नहीं माना, उसमें तकब्बर था, उसने कहा मैं नहीं झुकता। अल्लाह ने हमें पर दिए। मसला हमारा ये है कि हम, क्योंकि हमारे में ईमान की कमी होती है, क्योंकि हम और खुदाओं की पूजा करते हैं, जो सबसे बड़ा जो शिर्क है वो पैसे की पूजा करते हैं, खौफ की पूजा की, जो वो बड़ी सुपर पावर है, अगर हमने ये ना किया तो हम तबाह हो जाएंगे। ये खौफ का पुत है। हम इंसान चूंटियों की तरह रेंगता रहता है। तो पाकिस्तान, मैंने इसकी ऊंच नीच देखी है। हमने शुरू में, हम छोटे थे, हमें याद है जब पाकिस्तान एक तेजी से ऊपर जा रहा था, हमारी मिसालें दी जाती थी। मैं जब स्कूल में था, पाकिस्तान की मिसाल दी जाती थी। साउथ कोरिया पाकिस्तान आया था सीखने के लिए कि कैसे आगे बढ़ा है। मलेशिया के शहजादे मेरे साथ स्कूल में पढ़ते थे, यहाँ सीखने आते थे। सारा मिडल ईस्ट से लोग यहाँ पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज में आते थे। हम ऊपर जा रहे थे, हमारा मॉडल लोग देखते थे, मिसाल दी जाती थी। मैंने इसको नीचे आते देखा और मैंने इसको जलील होते देखा अपने मुल्क को। और मैं उसके ऊपर भी आता हूँ क्योंकि जो मेरे वालिद थे, मुझे याद है अपने आखिरी दिनों में जो हमारे पर ये वॉर ऑन टेरर के अंदर जिस तरह की पाकिस्तानियों को जिल्लत मिली, पाकिस्तानियों को मैं खास तौर पर कह रहा हूँ, लेकिन ओवरऑल इस्लामोफोबिया भी था, लेकिन पाकिस्तानियों को जिल्लत मिली। तो मैं जो आज आपसे बात करना चाहता हूँ कि देखिए, अल्लाह ने जो हमारे अंदर इतनी सलाहियतें दी हैं अशरफुल उसकी अजीम मखलूक पे, लेकिन उसने कंडीशन लगाई हुई है। उसने कहा कि तुमने अगर ऊपर उड़ना है ना, जो इकबाल ने अपना शाहीन का कॉन्सेप्ट दिया है कि शाहीन कैसे इकबाल का, वो तब ऊपर जाता है जब वो रेजिस्टेंस के सामने खड़ा होता है, जब वो मुकाबला करता है, जब वो अपने आप को मुश्किल वक्त से गुजारता है। हम नमाज में सिर्फ एक ही चीज मांगते हैं जब 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं कि अल्लाह उनके रास्ते पे लगा जिनको नेमतें बख्शी, उनके नहीं जो अपने तबाही के रास्ते पे चले गए। तो जो नेमतें बख्शी, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हबीब थे सबसे ज्यादा, तो उनको नेमतें बख्शी। तो उनका आसान रास्ता नहीं था, लेकिन उनकी अजमत का रास्ता था। मैं इसलिए पाकिस्तान के अंदर सीरत नबी अपने बच्चों को पढ़ाना चाहता हूं। क्यों नबी की सीरत पढ़े? क्योंकि वो दुनिया की तारीख में सबसे अजीम इंसान होते हैं। तो उनके रास्ते पे अल्लाह क्यों हमें कहते चलो? क्योंकि वो अजमत का इंसान का रास्ता है। हम पकड़ लेते दूसरा रास्ता जो हम समझते हैं कि बड़ा आसान रास्ता है। अच्छा जी, वो फलाना ने हुक्म दे दिया और हम तबाह हो जाएंगे, अगर उसने वो फलाना मुल्क नाराज हो गया तो हमारा ये हो जाएगा। हम रींग रहे हैं जमीन के ऊपर, हम चूंटियों की तरह रींग रहे हैं। तो मैं सबसे पहले कि जब मैंने 25 साल पॉलिटिक्स शुरू की तो मैंने कभी, आप मेरी कोई स्टेटमेंट पढ़ लें, मैंने हमेशा एक चीज कही, ना मैं कभी किसी के सामने झुकूंगा और ना अपनी कौम को किसी के सामने झुकने दूंगा, यानी अपनी कौम को किसी की गुलामी नहीं करने दूंगा। ये 25 साल कोई मेरी स्टेटमेंट्स अभी आप देख लें, कोई पुरानी मेरी वीडियोस हैं, कभी इससे पीछे नहीं हटा मैं। जब इक़्तिदार मुझे मिला तो मैंने तब फैसला किया कि हमारी फॉरेन पॉलिसी आजाद होगी। आजाद फॉरेन पॉलिसी का मतलब होता है कि वो फॉरेन पॉलिसी जो पाकिस्तानियों के लिए होगी, हमारे मफादात के लिए होगी। इसका कतई ये मतलब नहीं है कि हम किसी से दुश्मनी करेंगे, हम किसी को के खिलाफ होंगे, हम कोई एंटी अमेरिकन होंगे या एंटी इंडिया होगा या एंटी यूरोपियन होंगे। मैं तो सबसे पहले, मैं वो पाकिस्तानी हूं। सबसे ज्यादा हिंदुस्तान के अंदर जो जानते थे और जो रिस्पेक्ट और मेरी दोस्तियां थी, वो मैं पाकिस्तानी था क्रिकेट की वजह से। मैं अमेरिका को बड़ी अच्छी तरह जानता हूं, पॉलिटिशियंस, उनके लोगों को जानता हूं। इंग्लैंड को तो आप इस तरह के, मेरा दूसरा घर था एक वक्त, तो मैं तो जानता हूं। मैंने कभी ये नहीं, कभी किसी भी इंसानी माशरे, मैं कभी उसके खिलाफ हो ही नहीं सकता। हाँ, हम उनके अंदर जो उनकी गलत पॉलिसीज है उसकी मैं तनकीद करता हूं। मैंने जब पाकिस्तान ने शिरकत की वॉर ऑन टेरर में, यानी जब जनरल मुशर्रफ हमें अमेरिका की जंग में लेके गए, मैं उस मीटिंग में था, मैं इस कमरे में था, इसी कमरे के अंदर सारे पॉलिटिशियंस बैठे हुए थे, जिसके अंदर हेड्स ऑफ पार्टीज बुलाए थे, जिसमें बाकी भी थे, मैं भी था। इसी कमरे के अंदर हमें कहा गया कि जी अगर हमने अमेरिका की हिमायत ना की तो अंग्रेजी का लफ्ज वुंडेड बेयर की तरह है, एक जख्मी रीछ की तरह है, वो हमें ना गुस्से में शायद हम ही ना मार दे। और मुझे याद है मैंने बार बार मीडिया पे, पार्लियामेंट में, हर जगह मैंने कहा कि हमारा उस जंग से कोई लेना देना नहीं था। 9/11 में कोई पाकिस्तानी मुलव्वस नहीं था। हमें क्या जरूरत है कि हम अपने मुल्क को किसी की जंग में ले जाएं? हम उनकी मदद करें, अगर उनके मुल्क में दहशतगर्दी हुई है, हम दहशतगर्दी के खिलाफ हैं, उनकी मदद करनी चाहिए। लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि हम पाकिस्तानियों को कुर्बान कर दें किसी की जंग में? और फिर हमने गलती क्या की? सबसे बड़ी जो जनरल मुशर्रफ ने गलती की, 80 की दिहाई में हमने पाकिस्तान फ्रंटलाइन स्टेट बन गया जी कि हम अमेरिका के हिमायती हैं, हम उसके एलाई हैं, हम सोवियत यूनियन के खिलाफ जहाद लड़ रहे हैं। और सारी जहाद पाकिस्तान के कबायली इलाके से लड़ी गई और बाहर से लोग हमने बुलाए और हमने उनको ट्रेन किया और यहाँ से मुजाहिदीन ग्रुप्स गए, हमने उनकी पूरी हिमायत की, उनको बताया कि फॉरेन ऑक्यूपेशन, क्योंकि हम इसलिए लड़ रहे हैं कि अफगानिस्तान के ऊपर फॉरेन ऑक्यूपेशन है, इसलिए हम लड़ रहे हैं जहाद। और सारे हमें बताया गया कि कितना बड़ा पाकिस्तान बड़ा रोल प्ले कर रहा है। जैसे ही वो जहाद खत्म होती है, सोवियत यूनियन हारता है, अमेरिका यहां से चला जाता है, सोवियत यूनियन उधर चला जाता है, और 2 साल के बाद वही अमेरिका जो हमारा दोस्त था, जिसके लिए जो हम इकट्ठे जंग लड़ रहे थे, वो हमारे ऊपर सैंक्शन लगा देता है, प्रेसलर सैंक्शंस। 9/11 आ जाता है
पाकिस्तान की फिर अमेरिका की जरूरत पड़ जाती है। ये जो अभी मैंने आपको कहा कि इसी कमरे के अंदर फैसला हो रहा है कि जी हम अमेरिका की हमें हमायत करनी चाहिए। हमने कहा कि हाँ ठीक है, हमायत यहाँ तक ठीक है कि दहशत, हम सारे दहशतगर्दी के खिलाफ हैं, उनके खिलाफ एक्शन लें, लेकिन जो हमायत हमने की, जो पाकिस्तानियों की जानों की कुर्बानी दी गई, किसी और अमेरिका के एलाई ने इस तरह की कुर्बानियां नहीं दी। कोई नेटो भी अमेरिका के साथ था, कोई एक मुल्क बताएं जो 80,000 अपने लोग मरवा ले, जिसका सारा कबायली इलाका, और मैं ये आज फिर से कहना चाहता हूं, देखिए मैं कबायली इलाके को बाकियों से बेहतर जानता हूं, मैंने वो सारा कबायली इलाका फिरा हुआ है, मैंने किताब लिखी हुई, मैं उसकी तारीख जानता हूं। कबायली इलाका पाकिस्तान में सबसे पुरअमन इलाका था, वहां क्राइम होती नहीं थी, कोई उनके रिकॉर्ड में, यानी हमेशा से वो क्राइम फ्री एरिया था। जो कबायली इलाके के लोगों से हुआ हमारी इस जंग में शिरकत करने से, आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि वो लोगों के ऊपर, बेचारों के ऊपर क्या गुजरी। वहां लोग मारे गए, वो उधर से लोग खड़े हो गए, जिन लोगों को, अब सोचे हम लोगों कह रहे हैं कि जहाद करना, अगर बाहर से ऑक्यूपेशन हो वो सबसे अजीम चीज है, और अब अमेरिकन जब वहां पहुंच गए तो हमने कहा नहीं आप दहशतगर्दी है। अब जाहिर है वो लोगों को आप 10 साल में एक तरफ से दूसरी तरफ तो नहीं ले जा सकते थे, वो इंसान थे, उनको हमने ये बताया हुआ था कि ये जहाद है। वो जब उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ शुरू हो गए, और वो जो पुराने जहादी ग्रुप ट्रेन किए थे वो भी पाकिस्तान के खिलाफ हो गए, तो उससे उन्होंने हमें कहा कि हम कोलैबोरेटर्स हैं अमेरिका के। जहां जो पाकिस्तान में खुद कुछ हमले हुए, जो कबायली इलाका उजड़ा गया, जो यहां मैं पता नहीं कितने अस्पतालों में गया, मैं तो जो लोग बच गए थे, किसी की टांगें नहीं है, कोई चल नहीं सकता, किसी आंखें नहीं है, हाथ उड़े हुए हैं, तो इस सारी जो हमने जब इसकी इतनी ज्यादा कुर्बानियां दी अपने मुल्क की, इसका कोई क्रेडिट मिला पाकिस्तान को? क्या किसी ने कहा कि आपने बड़ा जबरदस्त काम किया, शुक्रिया पाकिस्तान? ये नहीं हुआ। वहां से आवाजें आनी शुरू हो गई, अफगानिस्तान की, अभी ये अफगानिस्तान आजाद होने से पहले की बात कर रहा हूं मैं, कि जी पाकिस्तान की दोगली पॉलिसी की वजह से वो नहीं जीत सकते। यहां हमारे लोगों को बार बार कहा गया कि डू मोर, कभी आपने और नहीं किया। ड्रोन अटैक्स हुए, ड्रोन अटैक्स में जितने बेकसूर लोग मारे गए, मुझे याद है मैं गया वहां बाजौड़ में ड्रोन अटैक हुआ, 80 मदरसे के बच्चे मार दिए, शादियों के ऊपर ड्रोन अटैक हो रहा है। तो पाकिस्तान किस हिसाब से गुजरा, कि मैं बैकग्राउंड इसलिए दे रहा हूं क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि मेरी आज पॉलिसी क्या है। क्या जो तनकीद हो रही है कि इमरान खान, ये जो हमें डॉक्यूमेंट मिली है, पहले मैं बैकग्राउंड आपको बता दूं कि ये सारे वक्त मैं इसकी मुखालफत करता रहा। आप मुझे तालिबान खान इन्होंने कहा, जब मैं ये कहता था कि ये पाकिस्तान की जंग नहीं है और ये जो हो रहा है ये जुल्म हो रहा है, ये जो ड्रोन अटैक्स के खिलाफ मैंने मुजाहरे किए, वाहिद पॉलिटिशियन था, मैंने धरने दिए ड्रोन अटैक्स के खिलाफ, मैंने वजीरिस्तान मार्च की, बाहर से ह्यूमन राइट्स अमेरिका से ऑर्गेनाइजेशन आई, उन्होंने मेरे साथ हमायत की। एक क्लाइव स्टेट स्मिथ था वकील, उसने मेरे साथ आके हमायत की कि इतना बड़ा जुल्म है। कोई हमारे सीनियर पॉलिटिशियन लीडर्स ने कोई बात नहीं की, डरे हुए हैं, खौफ ज़दा, कहीं अमेरिका ना नाराज हो जाए। कौन से कानून में ये लिखा हुआ है कि आपका अपना, जिसके लिए आप जंग लड़ रहे हैं, वही आपके मुल्क में आए, ड्रोन अटैक करे, जज जूरी एक्सिक्यूशनर, यानी वही फैसला करे कौन दहशतगर्द है, उसको मार दे, कोई पता ना तहकीक हो कि जी कोई बेकसूर आदमी था या वाकई दहशतगर्द था। हुकूमत, हमारी हुकूमतों ने पूरी तरह इस जुर्म में शिरकत की, और जो वहां के जिनके रिश्तेदार मरते थे, जिनके कोई बेकसूर लोग, औरतें, बीवी घर मरते थे, वो हमारे ऊपर पर हमले करते थे, वो हमें समझते थे कि हम इनकी मदद कर रहे हैं जो कि उनके ऊपर जुल्म कर रहे हैं। तो लिहाजा हर तरफ पाकिस्तानियों ने सफर किया। तो मैं जब हुकूमत मिली तो मैंने पहले दिन से ये कहा कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी पाकिस्तान के लोगों के लिए होगी। हम कोई ऐसी फॉरेन पॉलिसी नहीं बनाएंगे जो कि किसी और की तो बेहतरी हो लेकिन हमारे मुल्क को नुकसान पहुंचे। तो ये किसी के खिलाफ नहीं थी, ये एंटी अमेरिकन या एंटी यूरोपियन, एंटी इंडियन भी नहीं थी। इंडिया के खिलाफ सिर्फ जब उन्होंने कश्मीर के ऊपर इंटरनेशनल कानून तोड़ा, जब उन्होंने कश्मीर का स्टेटस लिया 5 अगस्त 2019 में, तब मैंने उनके खिलाफ बात की और हर फोरम पे की। लेकिन मैंने कोशिश उससे पहले पूरी की हिंदुस्तान से दोस्ती की। तो मैं आज जो आपके पास ये सारी बात करने के लिए इसलिए आया हूं कि अभी हमें 8 मार्च को या उससे पहले 7 मार्च को हमें एक अमेरिका ने एक बाहर से मुल्क, में नाम मतलब मेरा कि किसी और बाहर से मुल्क से हमें मैसेज आती है, और मैं इसलिए आपके सामने ये मैसेज की बात करना चाहता हूं और मैं इसलिए लाइव भी कर रहा हूं कि ये एक किसी आज़ाद मुल्क के लिए जिस तरह की हमें मैसेज आई है, ये है तो प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ ही सर, लेकिन ये हमारी कौम के खिलाफ है। मुझे जो इससे सबसे ज़्यादा तकलीफ है वो ये नहीं है कि ये उस मैसेज में वाज़ेह ये लिखा हुआ है कि जनाब अगर ये जो अदम एतमाद, और उनको पहले से पता था, अभी एतमाद यहाँ दर्ज नहीं हुई थी, उनको पहले से पता चल गया कि अदम एतमाद की आ रही है पाकिस्तान के अंदर, ये ऑपोजिशन रखने लगे। तो इसका मतलब कि ये जो हो रहा था ये पहले से ही इनके बाहर की लोगों से राब्ते थे। अच्छा, उसमें फिर मज़ेदार चीज़ ये है कि वो ये पाकिस्तान की क़यादत या पाकिस्तान की गवर्नमेंट के खिलाफ नहीं है, वो सिर्फ इमरान खान के लिए। वो ये कहते हैं कि हमें, और एक बहाना मारते हैं कि हमें क्यों गुस्सा है पाकिस्तान पे, लेकिन कहते हैं कि वो गुस्सा तब
بالکل ٹھیک ہو جائے گا, ہم معاف کر دیں گے پاکستان کو اگر عمران خان یہ عدم اعتماد کی یہ ہار جاتا ہے. یعنی اگر عمران خان چلا جاتا ہے تو پاکستان کو معاف کر دیتے ہیں, لیکن اگر یہ عمران خان کے خلاف فیل ہو جاتی ہے تو پھر پاکستان کو ایک مشکل وقت کا سامنا کرنا پڑے گا. دیکھیں, جو پھر سے میں یہ کہتا ہوں کہ ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر کے خلاف کوئی بھی دوسرا ملک یہ اس طرح, اور یہ ریکارڈڈ ہے, یہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ نہیں کہ یہ میں دیکھ رہا ہوں کئی میڈیا کے لوگ اس کو کور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی وہ ایسا نہیں تو فلانا نہیں تو وہ پتہ نہیں, یہ نہیں, یہ آفیشیل ڈاکیومنٹ ہے جو گورنمنٹ آف پاکستان کو, ہمارے ریپرزینٹیٹیو امبیسڈر کو نوٹس لے رہے تھے لوگ, جس میں یہ کہا گیا, اور یہ کہا بیسکلی یہ کہا گیا کہ اگر عمران خان رہتا ہے وزیر اعظم تو ہم آپ کے ساتھ ہمارے آپ تعلقات بھی خراب ہو جائیں گے اور آپ کو مشکلوں کا سامنا کرنا پڑے گا. تو میرا سب سے اپنی قوم سے آج یہ سوال ہے کہ کیا یہ ہماری حیثیت ہے, 22 کروڑ کی ہم قوم ہے, کہ ہمیں ایک کوئی باہر کا ملک, اور کوئی وجہ بھی نہیں بتا رہا, کوئی اس میں کوئی وجہ نہیں, بس یہ کوئی ایک چیز بتا دی کہ جی وہ عمران خان نے اکیلا کو فیصلہ کیا روس جانے کا, حالانکہ جب رشیا جانے کا فیصلہ تھا اس کے اندر ہماری ساری فورن آفس کی پوری مشاورت تھی, ہماری ساری عسکری قیادت کی مشاورت پوری تھی. میں نے بلکہ فورن سیکرٹریز کو اسی کمرے میں بلایا جو پرانے ریٹائرڈ تھے, ان سے مشاورت کر کے گئے, لیکن اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ نہیں, صرف وہ ہمارا امبیسڈر ان کو بتا رہا ہے کہ نہیں یہ مشاورت سے, اس نے کہا نہیں یہ صرف عمران خان کی وجہ سے گیا, اور پھر انہوں نے یہ جو باقی لکھا کہ اگر جب تک وہ ہے تو ہمارے تعلقات اچھے نہیں ہو سکتے. اب میرا سوال یہ ہے کہ وہ اصل میں یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جب جائے گا تو جو باقی جو آئیں گے واپس, جو دوسرے عمران خان کی جگہ آئیں گے, ان سے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو میں اصل اپنی قوم کے سامنے یہ چیز رکھنا چاہتا ہوں, میرا یہ جو آج آپ سے بات چیت کرنے کا ہے یہ تو نہیں ہے کہ کوئی باہر سے ایک ملک چلیے کہہ دیں کہ ہاں جی ہمیں نہیں پسند آپ کی فورن پالیسی, پتہ نہیں کوئی وجہ کیا بتا رہے کہ جی آپ روس چلے گئے, وہ تو اور یورپین لیڈرز بھی روس چلے گئے تھے, لیکن خاص پاکستان کو کہ آپ کیوں چلے گئے ہیں, جس طرح کہ ہم کو ان کے نوکر ہیں. لیکن جو اس میں سب سے ڈسٹربنگ چیز کیا ہے کہ ان کے رابطے ان لوگوں سے ہیں جن کے ذریعے یہ ساری سازش ہوئی ہے, جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہاں کون بیٹھے ہوئے؟ 3 اسٹوجز. اسٹوجز کا مطلب ہوتا ہے جو کہ بڑے وفادار غلام ہوتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں, اب یہ رسول نے کہ یہ چاہ کیا رہے ہیں, یہ چاہ یہ رہے ہیں کہ عمران خان جائے, لیکن اگر یہ آ جائے واپس, یہ جو ابھی جنہوں نے عدم اعتماد کیا ہوا ہے, تو پھر سب ٹھیک ہو جائے گا. تو سب سے پہلا میرا سوال یہ ہے کہ کیا یہ اپنے ملک کے اندر اجازت دیں گے کسی کو قیادت میں آنے کے لیے جن کے اوپر نیب کے کیسز ہوں, جن کے اوپر اربوں روپے کے کیسز ان کی عدالتوں میں ہوں, وہ جو کہ ایک مجرم ڈکلیئر کر دیا گیا پاکستان کی عدالت نے, جو کہ جھوٹ بول کے بھاگا ہوا ہے, کیا وہ ان لوگوں کو جن کے اوپر باہر ان کے ملکوں میں, باہر کے ملک مضمون لکھے ہوئے ان کی چوری کے اوپر, کرپشن پہ, BBC کی 2 ڈاکیومنٹریز آئی ہوئی ہیں ان کی چوری کے اوپر, کیا اپنے ملک میں اس طرح کے لوگوں کو ایک قیادت پہ آنے دیں گے؟ اور اگر اپنے ملک میں اتنی سی جھوٹ بولنے پہ یہ نکال دیتے ہیں ایک پرائم منسٹر کو, ہیرلڈ میکملن تھا, جھوٹ بولنے میں اس کو نکال دیا, چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر وہ اتنا اپنے لوگوں کا ان کا جو اخلاقی معیار ہے وہ اس سطح پہ ہے, چھوٹی سی چیز پہ وہ نکال دیتے ہیں. تو ہمارے ملک میں جو کہ نیب میں اربوں روپے کے کیسز ان کے, اور اپنی 30 سال سے ان کے اوپر کیسز ہیں, پہلے جو کیسز تھے وہ جنرل مشرف نے ان کو NRO دی, وہ سارے کیسز معاف کروائے, پھر یہ 10 سال میں مزید اور کیسز چڑھ گئے اربوں روپے کے. ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹھیک ہے, وہ ٹھیک ہے, لیکن عمران خان ان کو پسند نہیں ہے. مجھے جو اگلی چیز سمجھ نہیں آ رہی, اور میں یہ اپنی قوم سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب ان کو بھی پتا ہے, کیونکہ یہ یاد رکھنا میرے پاکستانیوں کہ جب ان کی جو انٹیلیجنس ہوتی ہے وہ ساری بیک گراؤنڈ پتا ہوتا ہے ہر کا, میرا ان کو سب پتا ہے, ان سارے جتنے بھی پولیٹیکل لیڈرز ان کی سب بیک گراؤنڈ پتا ہے, ان کو ان کی ایک ایک چیز پتا ہے کہ ان کے کتنے پیسے ملک کے کس اکاؤنٹس میں پڑے ہوئے بیرون ملک, ان کو سب پتا ہے کہ ان کی پراپرٹیز بینامی جو انہوں نے باہر لی ہوئی ہیں بڑی بڑی اربوں روپے کی, ہر ڈیٹیل ان کے پاس ہے. ایک ہمارا ینگ پولیٹیشین ہے, ایک کتاب ہے رون سوسکن کی, دا وے آف دا ورلڈ, اس کتاب میں وہ لکھتا ہے کہ ان کی نیشنل سیکیورٹی جو تھی وہ ٹیپ کر رہی ہے, اس کی والدہ اس کو ٹیلی فون کر کے بینک اکاؤنٹس بتا رہے ہیں, یعنی ادھر تک ان کو پتا ہے. تو ہمارے یہ جو اب یہ 3 لوگ ان کو جو پسند آ گئے, ان کی کیا خاصیت ان کو پسند آئی ہے؟ یہ کہ ان جنرل مشرف کے سالوں کے اندر 11 ڈرون اٹیک تھے, ان دونوں کے یہ جو بلکہ سارے یہ تینوں اکٹھے اقتدار میں تھے, ان کے 10 سال میں اس ملک میں 400 ڈرون اٹیکس ہوئے, ایک دفعہ ان کے منہ سے نہیں نکلا کہ مذمت کرتے ہیں. حامد کرزئی مجھے یاد ہے افغانستان میں جب ان کے ڈرون اٹیک یا وہاں بمباری سے افغانستان کے بے قصور لوگ مرتے تھے, وہ مذمت کرتا تھا, جدھر افغانستان میں فورن فوجیں تھی. یہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں 400 ڈرون اٹیکس میں ایک دفعہ کسی نے مذمت نہیں کی, اس لیے ان کو یہ سوٹ کرتے ہیں. مولانا فضل الرحمان کی ایک وکی لیکس کیا تھی کہ ایک جس طرح پینما پیپرز کا انکشاف ہوا تھا, یہ ایک انٹرنیشنل انکشاف ہوا تھا, لیک ہو گئے تھے سیکرٹ پیپرز یا ڈاکیومنٹس. تو پینما جو وکی لیکس میں وہ انکشاف ہوتا ہے کہ جو پاکستان کے اندر امریکی امبیسڈر تھی این پیٹرسن,
اس کو مولانا فضل الرحمان، مولانا نہیں فضل الرحمان، اس کو فضل الرحمان کہتا ہے کہ مجھے موقع دے دے، میں بھی وہی خدمت کروں گا جو باقی آپ کی خدمت کرتے ہیں. یہ وکی لیکس میں تھا. نواز شریف کا برکا دت کی کتاب میں ہے کہ وہ نیپال کے اندر نریندر مودی سے چھپ چھپ کے مل رہا تھا اپنی فوج سے بچنے کے لیے. ڈان لیکس میں کیا تھا؟ ہندوستان کو میسجنگ ہو رہی تھی کہ جناب میں فوج کے ساتھ، اگر فوج کریے تو فوج کریے، میں نہیں کر رہا. یہ سوچیں، کبھی آپ سوچ سکتے ہیں کہ میرے آرمی چیف کو، جنرل باجوہ کو کوئی باہر کی قوت کہے کہ جی دہشت گرد ہے، اور میں چپ کر کے بیٹھا رہا ہوں اور وہ میری تعریف کرے اور اس کو برا بھلا کہے. جنرل راحیل شریف کو نریندر مودی دہشت گرد کہہ رہا تھا، دہشت گرد کا چیف، اور نواز شریف سے دوستی تھی اور شادیوں پہ انویٹیشن تھی. یہ ان لوگوں کو یہ چاہتے ہیں. آصف زرداری کا باب وڈورڈ کی کتاب کے اندر ہے کہ ان کے سی آئی اے چیف جب ان سے کہتا ہے، وہ کولیٹرل ڈیمیج کی بات کی، کولیٹرل ڈیمیج کا مطلب کہ جب بم گرتا ہے تو بے قصور لوگ مارے جاتے ہیں، تو اس کو کہتا ہے کہ فکر نہ کریں، اگر ڈرون اٹیک میں بے قصور لوگ مارے جاتے ہیں مجھے نہیں فرق پڑتا. یہ پاکستان کا پریزیڈنٹ کہہ رہا ہے دوسروں کو، جس کو تھوڑا سا، اور کتاب میں وہ لکھتا ہے کہ وہ حیرت انگیز حیرت آتی ہے کہ کیسے ملک کا صدر بات کر رہا ہے. اس طرح کے لوگوں کو پسند ہے. اور شہباز شریف، اس کی سٹیٹمنٹ کہ جی عمران خان نے بڑی غلطی کی ایبسولوٹلی ناٹ کہہ کے. یعنی یہ جو ان کے دور میں ایبسولوٹلی ناٹ کیا تھا، میں نے صرف یہ بات کہی کہ ہم امن میں آپ کے ساتھ ہیں، ہم جنگ میں آپ کے ساتھ نہیں ہیں، ہم کسی کانفلکٹ میں آپ کے ساتھ، لیکن جو بھی آپ امن افغانستان میں کہیں چاہتے ہیں ہم ساتھ ہیں آپ کے. میری پالیسی آپ میں بتاؤں کہ کیونکہ ہم انڈیپینڈنٹ، یعنی ہم ایک انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی چاہتے ہیں، ہماری کریڈیبلٹی ہوتی ہے کہ ہم سالس کا کردار پلے کر سکتے ہیں. وہ صرف تب ہوتی ہے جب آپ لوگ سمجھیں کہ آزاد ہے آپ کی فارن پالیسی. جب لوگ پہلے سے سمجھتے ہیں کہ جدھر سے حکم آئے گا آپ نے وہی کرنا ہے، آپ کو اتنی بھی شرم نہیں ہے کہ آپ کے ملک میں بمباری کر رہا ہے آپ کا دوست اور آپ کے لوگ مرے اور آپ اس کو نہیں کچھ کہہ سکتے، کس نے آپ کی کیا کریڈیبلٹی ہو رہی ہے اور دنیا نے کیا عزت کرنی ہے آپ نے. جب ہم یہ وار آن ٹیرر میں حصہ لے رہے تھے، بیرون ملک پاکستانیوں سے میرا تعلق بہت ہے. کبھی ان سے پوچھے کہ ان کو کس ذلت کا سامنا کرنا پڑا. ایئرپورٹس کے اوپر ان سے کیا ہوتا تھا، پکڑ پکڑ کے ان کو ڈیٹین کر دیتے تھے، عام بے قصور لوگوں کو پکڑ کے پاکستانی کو جیل میں ڈال دیتے تھے باہر ملکوں، جبکہ یہاں ہم ان کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں، باہر پاکستانی دشمن بنے ہوئے ہیں. کبھی کسی سے پوچھے کہ ان بیچاروں سے کیا، کتنے پاکستانی کو جیلوں میں ڈالا گیا، کسی نے کوئی بات کی، کسی نے ان کے لیے سٹینڈ لیا. تو میں جب یہ فوراً، میں کسی کے اگینسٹ نہیں بات کرتا، میں صرف یہ کہتا ہوں کہ میری جو سب سے بڑی ذمہ داری ہے، میرے 22 کروڑ لوگ ہیں، میں ان کے لیے فورن پالیسی بناؤں گا. تو یہ جو شہباز شریف کہتے ہیں ایبسولوٹلی ناٹ، میں نے نہیں کہنا تھا، کیونکہ آپ کا تو پاور میں آنے میں مقصد ہی کچھ اور ہے. آپ نے کب پاکستانیوں کے لیے سٹینڈ لیا؟ بتائیں کتنی دفعہ یہ جب بمباری ہو رہی تھی آپ کے منہ سے آواز نکلی، اور آپ اور آپ کے بھائی صاحب کبھی بات کر ہی نہیں سکتے جب، کیونکہ آپ کے سارے جو اربوں روپے سب پتہ ہے ان کو کدھر پڑے ہوئے. اور دوسری چیز یہ کہا کہ جی یہ جو ڈاکیومنٹ ہے یہ ٹھیک ہی نہیں ہے، اگر یہ ٹھیک ہو جاتی تو آپ ہمارے ساتھ آ جاتے. تو آج نیشنل سیکورٹی پارلیمنٹ کی کمیٹی کے اندر جب رکھی گئی، کیوں نہیں آپ نے آ کے دیکھی؟ ہم نے یہ ڈاکیومنٹ، پہلے لوگوں نے کہا کہ جی یہ ٹھیک نہیں ہے، مذاق اڑایا گیا، جی جعلی ہے. پہلے میں نے کیبنٹ میں رکھی، ساری کیبنٹ کو بتایا گیا، منٹس کیبنٹس کے بنے، کیونکہ سب سے ٹاپ فورم پاکستان کا وہ ہے. اس کے بعد نیشنل سیکورٹی کاؤنسل کی میٹنگ کی میں نے، سارے اپنے سروس چیف سب کے سامنے رکھی وہ ڈاکیومنٹ. اس کے بعد یہ پارلیمنٹ کی کمیٹی کے اندر لے کے گیا اور سینئر جرنلسٹ کو بتایا، صرف یہ کہنے کے لیے کہ یہ کوئی ڈاکیومنٹ کوئی پبلک کو یعنی اکسانے کی بات نہیں ہے. یہ جو میں نے آپ کو بتایا، اس سے زیادہ یہ خوفناک اس میں چیزیں اس ڈاکیومنٹ کے اندر. میں اب آخری بات پہ آنے لگا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ ہماری اب سنڈے کو ووٹ دی جائے گی. اس سنڈے کو اس ملک کا فیصلہ ہونے لگا کہ یہ ملک کس طرف اب جائے گا. کیا وہی غلامانہ پالیسی، کرپٹ لوگ جن کے اوپر 30 سال سے کرپشن کے کیسز ہیں، نیب ان کے کیسز پڑے ہیں، بدقسمتی سے کوئی اور ملک ہوتا جس کے اندر یہ انصاف کا نظام زیادہ طاقتور کو قانون کے نیچے لانے جن کی صلاحیت ہے، اور جو بھی خوشحال ملک ہیں دنیا میں، جو بھی جن ملکوں کے اندر غربت نہیں ہے، خوشحالی ہے، جو پروگریس کر چکے ہیں، ترقی یافتہ ملک ہیں، ان سارے ملکوں کی ایک چیز آپ کو کامن ملے گی کہ طاقتور مجرم کو ان کی صلاحیت ہوتی ہے قانون کے نیچے لانے کی. ہمارا ابھی تک انصاف کے نظام میں وہ صلاحیت نہیں ہے. یہ ہماری بڑی بدقسمتی ہے کہ اربوں روپے کے ان کے پاس کیسز ہیں، کچھ نہیں ہو رہا. تو کیا قوم ان کو پھر جو 30 سال سے کہہ رہے ہیں، اچھا کہہ رہے جی عمران خان نے ملک بڑا خراب، آج کیوں یہ سارا کر رہے ڈرامہ عمران خان نے ملک خراب کر دیا؟ عمران خان تو ابھی 3.5 سال ہوئے، 30 سال سے تو آپ باریاں لے رہے ہیں اس ملک کے اوپر. تو یہ اگر ملک خراب تھا، یہ اگر حالات برے تھے تو یہ کیا 3.5 سال میں ہو گئے؟ اور میں چیلنج کرتا ہوں کہ 3.5 سال میں جو ہم نے کیا ہے، کسی بھی فورم انڈیپینڈنٹ ماہرین کو آپ بٹھائیں، ان سے پوچھیں، میں چیلنج کرتا ہوں کہ 3.5 سال میں جو پاکستان میں ہوا ہے ان کے کسی دور میں نہیں ہوا. تو یہ جو اب سارے اکٹھے ہیں، یہ اب قوم نے فیصلہ کرنا ہے کہ کیا یہ جو ووٹ ہو رہی ہے سنڈے کو، اس میں کون کدھر جائے گا. مجھے لوگوں نے کسی نے کہا جی وہ عمران خان آپ ریزائن کر دیں. میں ریزائن کر دوں؟ میں جو میرے ساتھ کرکٹ کھیلتے تھے وہ ساری دنیا 20 سال جو میں کھیلی ہے، آخری گیند تک میں مقابلہ کرتا ہوں. میں کبھی ہار زندگی میں نہیں مانی. میں تو ووٹ کا جو بھی رزلٹ ہو جائے آپ دیکھیں گے کہ میں تو اس کے بعد اور زیادہ تکڑا ہو کے سامنے آؤں گا جو بھی رزلٹ ہو. لیکن میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں اس دن، یہ میں چاہتا ہوں میری ساری قوم دیکھے
کہ کون جا کے اپنے زمین کا سودا کرے گا وہاں. اگر کوئی یہ کسی کو کہنے کی کوشش کر رہا ہے نا کہ جی ہمیں ایک دم پتا چلا کہ عمران خان تو یہ تو بہت ہی نااہل یا برا تھا, آپ کو ریزائن کرنا چاہیے تھا. ہم جمہوریت کے اندر لوگ ریزائن کرتے ہیں, لوگ تب نہیں کرتے کہ جب آپ دیکھیں کہ 20-25 کروڑ روپے آپ کو آفر ہو رہا ہے اور آپ چلے جائیں, اور وہ پیسہ جو پہلی چوری کا پیسہ جسے خریدا جا رہا ہے لوگوں کو, ساری قوم کے سامنے یہ ہو رہا ہے. وہ جگہ بنی ہوئی ہے جدھر میریٹ کے اندر یا سندھ ہاؤس کے اندر یہ تماشا چل رہا ہے ساری قوم کے سامنے. میں تو یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمارے نوجوانوں کو ہم آج کیا سبق دے رہے ہیں, ہم کیا ان کو بتا رہے ہیں کہ یہ ہمارے جو پبلک ریپرزینٹیٹو ہیں ان کی قیمتیں لگی ہوئی ہیں, یہ ساری قوم کے سامنے ہو رہا ہے, یہ کوئی چھپی بات نہیں ہے. آپ الٹا بھی لٹک جائیں, کوئی یہ نہیں مانے گا کہ ان 3 لوگوں کے پاس کوئی اس لیے جا رہا ہے کہ یہ تو بڑے کوئی نظریاتی لوگ ہیں. کوئی نہیں ماننے لگا کہ یا سزداری یا شہباز شریف, نواز شریف یا فضل الرحمانی کوئی نظریاتی لوگ ہیں. سب ان کو جانتے ہیں. صرف انہوں نے جو اپنے خلاف سٹیٹمنٹس دی ہوئی ہیں وہ 20 سال ذرا دیکھ لیں تو آپ سمجھ جائیں گے کہ یہ کوئی نظریاتی نہیں ہو رہا, یہ صرف اور صرف زمینوں کا سودا ہو رہا ہے, یہ اپنے ملک کا سودا ہو رہا ہے, یہ اپنے ملک کی ساورنٹی کا سودا ہو رہا ہے. اور یہ جو ہوگا, میں ابھی بھی لوگوں کو یہ, کیونکہ مجھے بھی امید ہے کہ جو ہمارے لوگ اپنا سودا کر کے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, میں ابھی بھی آپ سے کہتا ہوں کہ ہمیشہ کے لیے یہ آپ کے اوپر ایک مور لگنے لگی ہے. یہ نہ لوگوں نے آپ کو معاف کرنا ہے, نہ لوگوں نے آپ کو بھولنا ہے, نہ آپ کی اس بات کو معاف کرنا ہے بھولنا ہے, نہ جو لوگ آپ کو ہینڈل کر رہے ہیں نہ ان کو معاف کرنا ہے اور بھولنا ہے لوگوں نے. یہ ہمیشہ کے لیے لوگ یاد رکھیں گے کہ آپ نے اپنے ملک کا سودا کیا, ایک بیرون ملک سازش جو یہاں لوگوں کے ساتھ مل کے ایک وہ گورنمنٹ جس کی آزاد فارن پالیسی تھی اس کو گرانے کی کوشش کی گئی. یہ کوئی آپ کو معاف نہیں کرے گا. ہمارے برے صغیر کی تاریخ کیا ہے؟ میر جعفر اور میر صادق کون تھے؟ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے انگریزوں کے ساتھ مل کے بنگال کو غلام بنایا, انگریزوں کے ساتھ مل کے سراج الدولہ کو مروایا اور اپنی ذاتی مفادات کے لیے اپنی قوم کو غلام بنایا, اور دوسرے نے ٹیپو سلطان کو اس سے غداری کی, انگریزوں کے ساتھ مل کے اپنی قوم کو غلام بنایا. یہ موجودہ آپ کے میر جعفر اور میر صادق ہیں. باہر کی قوتوں کے ساتھ مل کے ایک ملک کے اندر یہ وہ چینج لے کے آ رہے ہیں جو کہ یاد رکھیں, میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں, ساری زندگی یہ قوم آپ کو بھولنے نہیں دے گی. یہ وہ آپ کرنے جا رہے ہیں جو آنے والی ہماری نسلیں آپ کو معاف نہیں کریں گی. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں آج کہ اگر آپ کا یہ خیال ہے کہ یہ سازش کو کامیاب ہونے دیں گے, میں اس کے سامنے کھڑا ہوں گا. میری یہ اپنی قوم سے کمٹمنٹ ہے کہ ہمیشہ جب تک میرے میں خون ہے میں اس کا مقابلہ کروں گا. میری زندگی کو تو کوئی فرق نہیں پڑنے لگا, میں اپنے گھر میں رہتا ہوں, میں اپنے خرچے برداشت کرتا ہوں, میرا تو کوئی کیمپ آفس نہیں ہے, میں نے تو آگے کوئی فیکٹریاں نہیں بنائی. نواز شریف نے اتنے دور میں 18 فیکٹریاں بنا لی تھی سرکاری بینکوں سے پیسے لے کے, پھر بعد میں وہ قرضے معاف کروا لیے. نہ میرے کوئی رشتہ دار پالیٹکس میں, میں اپنے گھر میں رہوں گا, اپنے گھر میں رہتا ہوں. لیکن اس قوم سے یہ جو غداری ہو رہی ہے اور یہ جو ہونے جا رہی ہے سنڈے کو, میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک لوگوں کا ایک غدار کی آپ شکل یاد رکھنا. یہ جتنا بھی اپنے لوگوں کو بتانے کی کوشش کریں کہ جی وہ ایک دم ہمیں پتہ چلا کہ یہ کیا ہوا ہے, یہ کتنا برا وقت گزرا تھا, لوگ آپ کی کوئی بات ماننے نہیں لگے. یہ قوم جو ہے, میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں آپ کو, میں آخری بات کہنے لگا ہوں, یہ قوم نہ یہ بھولے گی, نہ آپ کو معاف کرے گی, نہ جو لوگ آپ کے پیچھے ان کو معاف کرے گی. اور یہ اگر آپ کا کسی کا خیال ہے کہ عمران خان چپ کر کے بیٹھ جائے گا, کسی خوش فہمی میں نہ رہے. میرے میں اللہ نے مقابلہ کرنے کی صلاحیت دی ہے, ساری زندگی میں نے مقابلہ کیا ہے. میں کوئی وہ آدمی نہیں جس نے بیٹھے بیٹھے کسی نے پرچی دکھائی کہ جی مجھے تو پرچی میں پارٹی وراثت میں مل گئی ہے, یا میرا کوئی باپ کچھ تھا, یا میرا کوئی فلانا کچھ تھا, یا میں سریا لگاتے لگاتے جنرل جلانی کے گھر پہ مجھے کوئی وزارت مل گئی اور پھر چیف منسٹر. میں نے اسٹرگل کر کے یہاں پہنچا ہوں, مجھے اسٹرگل کرنی آتی ہے, مقابلہ کرنا آتا ہے. میں کسی صورت اس سازش کو کامیاب نہیں ہونے دوں گا.